बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और गुड मॉर्निंग दोस्तों। इस वक्त हम स्कर्दू में ऐसी जगह पे खड़े हैं जहाँ से एक सड़क शिगर की तरफ मुड़ती है और एक सीधी खपलू और खरमंग की तरफ जाती है। सुबह के 7:30 बजे हैं, शदीद सर्दी है और आज हमारा इरादा खरमंग की तरफ जाने का है। पूरे गिलगित बल्तिस्तान में ख़िज़ां की खूबसूरती के हवाले से खरमंग का अपना ही मुकाम है। हुंज़ा की ख़िज़ां भी अपनी जगह, मगर ऑटम कलर में खरमंग वैली भी नहायत ही लाजवाब जगह है। स्कर्दू से चंद किलोमीटर बाहर यहाँ वादी कदरे वसी हो जाती है। हम यहाँ काफ़ी देर ख़िज़ां रसीदा दरख्तों और दरियाए सिंध के साहिल से लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। ये एक ऐसी जगह है जहाँ आप बोर हुए बगैर पूरा दिन गुजार सकते हैं। खरमंग गिलगित बल्तिस्तान की 5 वादियों में से बहुत अहम वादी है और इस वादी को पुराने ज़माने में कारताक्षो भी कहा जाता था। ये कैरस की मशहूर जगह है जहाँ खपलू की तरफ से आने वाला दरियाए श्योक खरमंग की तरफ से आने वाले दरियाए सिंध में शामिल हो जाता है। 550 किलोमीटर लंबा दरियाए श्योक लद्दाख में रीमो ग्लेशियर से निकलता है और कैरस के मुकाम पर दरियाए सिंध में अपना वजूद खो देता है। इस मुकाम से बाएं तरफ खपलू जबकि दाएं तरफ खरमंग वैली का रास्ता है, तो इसलिए हम दाएं तरफ मुड़ जाते हैं। खरमंग को 2015 में डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया और आर्जी तौर पर तोलती को इसका हेडक्वार्टर बनाया गया। मंठोका और खामोश वाटरफॉल यहाँ के मशहूर टूरिस्ट पॉइंट्स हैं और खरमंग ही वो इलाका है जहाँ पर दरियाए सिंध पाकिस्तान में दाखिल होता है। ये खरमंग के एक छोटे से गांव का स्कूल है। स्कूल की इमारत खेतों और ख़िज़ां ज़दा दरख्तों के दरमियान बहुत ही खूबसूरत लग रही है और ये बड़ी खुश आइंद बात है कि खरमंग में शरह तालीम यानी लिटरेसी रेट बहुत बेहतर है। एक अंदाजे के मुताबिक खरमंग वैली में तकरीबन 20,000 मकानात हैं और कुल आबादी 60 से 70,000 नफूस पर मुश्तमिल है। ज़्यादातर आबादी छोटे छोटे देहात की शक्ल में है। बड़ी आबादियों में सरमक, तोलती, मेहदियाबाद और पारी शामिल हैं। इस सड़क का बहुत सा हिस्सा दरिया के साथ साथ चलता है और इस मौसम ख़ज़ां में दरिया का पानी फ़िरोज़ी रंग लिए हुए है, जिसकी वजह से ये मनाज़र बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। दरिया और ख़िज़ां के रंग सर्दियों की सुनहरी और चमकीली धूप के साथ मिलकर एक रोमानवी माहौल बना रहे हैं। मेरा ज़ाती तजर्बा ये है कि खरमंग गर्मियों की निस्बत ख़िज़ां के मौसम में ज़्यादा खूबसूरत लगता है। यहाँ की मुकामी आबादी का ज़्यादातर इन्हिसार ज़राअत और मवेशी पालने पर है। ज़राअत में गंदम, आलू, मकई और मटर अहम फसलें हैं। इनके अलावा सेब, खुबानी, चेरी और शहतूत के दरख्त बड़ी तादाद में हैं। इस वादी का पारी एप्पल और सस्पोलो एप्पल बहुत मशहूर हैं, जबकि मवेशियों में बकरियां, गाय और ज़ोह पालना मुनाफा बख्श समझा जाता है। खरमंग के लफ्ज़ी मानी की बात करें तो बल्ती ज़ुबान में खर कले को यानी फोर्ट को कहते हैं और मंग का मतलब है मतरूक, पुराना, यानी जो चीज़ अब इस्तेमाल में ना हो। इस तरह खरमंग का मतलब पुराना कला बनता है और इस वादी को ये नाम अली शेर आंचन के दौर में दिया गया था, जिसने यहाँ बहुत से छोटे छोटे किले बनवाए थे। याद रहे कि स्कर्दू का किला खरफोचो भी अली शेर आंचन ही ने बनवाया था। अब हम मेहदियाबाद पहुँच चुके हैं। हम यहाँ कुछ देर रुकेंगे, लंच करेंगे और चाय पिएंगे और उसके बाद गुंदुस की तरफ अपना सफ़र जारी रखेंगे।
مہدی آباد وادی خرمن کا ایک اہم مقام ہے۔ اس کا پرانا نام پارکتا تھا، جس کو شیخ حسن مہدی نے 1982 میں امام مہدی علیہ السلام کے یوم پیدائش کے موقع پر تبدیل کر کے مہدی آباد کر دیا۔ وادی خرمن میں اس طرح لکڑی کے جھولنے والے کئی پل ہیں جن کو کراس کرنا بھی ایک خوبصورت تجربہ ہوتا ہے، اور اگر آپ کے پاس وقت ہو تو دوسری طرف جا کر ان ایکسپلورڈ نیچر کا لطف بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ وقت کی قلت کے باعث ہم ایسا نہیں کر پائیں گے، لیکن اگر آپ آئیں اور آپ کے پاس وقت ہو تو دوسری طرف ضرور جائیں اور نئی جگہوں کو ضرور ایکسپلور کریں۔ مہدی آباد موسم بہار میں چیری اور خوبانی کے پھولوں سے بھر جاتا ہے۔ چلی مندک یعنی خوبانی کے پھولوں کا موسم یہاں کی خاصیت ہے، اور یہ مہدی آباد کو ایک الگ ہی دنیا میں بدل دیتے ہیں۔ اسکردو سے مہدی آباد کا فاصلہ صرف 62 کلومیٹر ہے، اور یہ جگہ تاریخی طور پر بھی بہت اہم رہی ہے کہ ڈوگرا راج میں یہ ایک اہم عسکری قوت تھا۔ ڈوگرا فوج کے تیر اندازی کی مشق کے لیے بنائے گئے میدان مہدی آباد میں آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ سامنے نظر آنے والے برف پوش پہاڑ ہماری آج کی منزل یعنی گندز کے قریب آنے کا پتہ دے رہے ہیں، اور یہی پہاڑ انڈین بارڈر کے قرب کا پتہ بھی دیتے ہیں۔ یہاں سے 1 گھنٹے 2 کی ڈرائیو کے بعد آپ اولڈنگ پہنچ جاتے ہیں، جو کہ اس جگہ پر پاکستان انڈیا بارڈر پر پاکستان کا آخری گاؤں ہے۔ ہمارا آج کا سفر وادی خرمن کے سب سے خوبصورت گاؤں یعنی گندز تک کا ہے۔ گندز اپنے خوبانی کے جنگل اور ایک وسیع جھیل کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہاں سڑک کنارے ایک سرخ رنگ کی خوبصورت کینوپی لگائی گئی ہے، جس میں سے دریا اور گاؤں کا حسین نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت شام ڈھل رہی ہے، سردیوں کی سنہری دھوپ اور خزاں کے رنگ مل کر انتہائی شاندار منظر پیدا کر رہے ہیں۔ گاؤں تک جانے کے لیے دریا پر ایک جھولنے والا پل بنا ہوا ہے۔ یہ پل صرف 2.5 سے 3 فٹ چوڑا ہے۔ پل بنانے کی جگہ کا انتخاب بھی نہایت ہی لاجواب ہے۔ پل کے نیچے دریا میں موجود پتھروں سے ٹکرا کر پانی بلند شور پیدا کرتا ہے، اور جس سے یہ جھاگ اڑاتا ہوا پانی کمال خوبصورت لگتا ہے۔ دریا کے اس پار لگے خوبانی کے درخت خزاں کا لباس اوڑھے اپنی بہار دکھا رہے ہیں۔ ایک تنگ پتھریلے راستے سے ہوتے ہوئے ہم ذرا بلندی تک پہنچ جاتے ہیں، جہاں پر ایک چھوٹی سی آبشار بھی ہے۔ گندز ایک ٹپیکل بلتی گاؤں ہے۔ اس میں گنتی کے چند درجن گھر ہی ہیں جو ایک دوسرے سے کافی فاصلے پر بنے ہوئے ہیں۔ یہ اس گاؤں کی سب سے خوبصورت جگہ ہے، جس کا حسن آپ کو اپنے حصار میں لے لیتا ہے۔ یہاں پر ہمیں کچھ مقامی بچے بھی ملے جو کہ اپنے اسکول سے واپس آ رہے تھے۔ یہ بچے ہمارے ساتھ چلتے ہوئے ہمیں آبشار تک لے گئے۔ اس گاؤں سے اوپر تقریباً 2 گھنٹے کی ٹریکنگ پر ایک وسیع اور خوبصورت جھیل بھی ہے، جس کا اصل نام تو گوارشی جھیل ہے، مگر اب وہ گندز جھیل کے نام سے ہی مشہور ہو رہی ہے۔ وقت کی کمی کے باعث آج ہم جھیل تک نہیں جا سکے، مگر انشاءاللہ دوبارہ جھیل کے لیے اسپیشل آئیں گے۔ گندز اتنا خوبصورت ہے کہ بے اختیار زبان پر سبحان اللہ کا ورد جاری ہو جاتا ہے۔ اگر مرزا غالب یہاں ہوتے تو یقیناً کہتے کہ دل ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن، بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے۔ امید ہے
آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.